आप VOA पाकिस्तान देख रहे हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि ईरान ने क्या किया है। आगे चलकर पूरी खबर आपसे शेयर करता हूं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। सबसे पहले आपको बताता चलूं, ये बहुत बड़ी खबर है कि ईरान ने अपने खतरनाक मिसाइल आखिरुल ज़मा का तजर्बा कर लिया है। क्योंकि आपने देखा कि इजराइल के साथ जो 12 दिन की जंग हुई ईरान की, उसमें सज्जील मिसाइल भी चले, लेकिन सज्जील से भी ये ज्यादा खतरनाक आखिरुल ज़मा मिसाइल ईरान ने इसका तजर्बा किया है। और ईरान की एयर स्पेस आप VOA पाकिस्तान देख रहे हैं। ईरान ने क्या किया है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है। आगे चलकर आपसे शेयर करता हूं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। ईरान ने, यह बहुत बड़ी खबर है, ईरान की इस वक्त एयर स्पेस बंद है। ईरान अपने सबसे खतरनाक मिसाइल आखिरुल ज़मा का तजर्बा करने जा रहा है। क्योंकि आपने देखा कि जो जंग 12 दिन की इजराइल के साथ ईरान की थी, उसमें सज्जील मिसाइल का बड़ा तजर्बा हुआ, लेकिन अब उससे भी ज्यादा खतरनाक जो मिसाइल आखिरुल ज़मा है, ईरान इसका तजर्बा करने जा रहा है। आने वाले दिनों में मिडल ईस्ट के हालात जो नजर आ रहे हैं, वो एक बार फिर खतरे की जानिब जा रहे हैं। क्योंकि जैसे ही ईरान ने यह फैसला किया मिसाइल के तजर्बे के लिए, एयर स्पेस बंद की, तो उधर आप अंदाजा करें कि इजराइल में क्या हुआ। इजराइल में मुकम्मल तौर पर सायरन बजे और लोगों को वार्न किया गया कि वो फौरी तौर पर शेल्टर में चले जाएं। जैसा कि आपने देखा होगा अक्सर वीडियोज में कि जैसे यमन से मिसाइल जाते हैं या ईरान से मिसाइल, वो जो है सायरन बजाते हैं और लोगों को वार्न करते हैं। लोग भागकर शेल्टर में यानी चले जाते हैं और यूं महफूज रहते हैं। तो अब बाकायदा तौर पर क्योंकि ईरान ने एयर स्पेस बंद की, तो उसके बाद इजराइल ने अपनी आवाम को वार्न किया। वह खौफ का आलम देखें कि बजाय के पहले हारन बजाए जाते थे, यानी सायरन बजाकर उनको इन्फॉर्म किया जाता था, लेकिन इतनी जल्दी से उन सबको वार्न कर दिया गया कि वो शेल्टर में चले जाएंगे। खौफ इतनी है, इतनी घबराहट है, क्योंकि ईरान ने 12 दिन की जो लड़ाई इजराइल के साथ हुई, इजराइल को हैफा सिटी हो और तेल अवीव हो खंडर बना के रख दिया था। तो अब इंडिया की जैसे यानी सपोर्ट अमेरिका को बिल्कुल खत्म है, इजराइल के साथ इंडिया भी जुड़ा हुआ है। इंडिया को मुकम्मल तौर पर पुश कर रहा है इजराइल, और इंडिया भी कॉपी करना चाहता है इजराइल की। तो अब ईरान ने जैसे ये यानी खतरनाक मिसाइल आखिरुल ज़मा का तजर्बा किया है, तो उसके बाद कितनी खौफ है इजराइल में, आप सोच भी नहीं सकते। कि यानी इजराइल के मीडिया पर यह डिस्कस हो रही है कि ईरान अटैक करने जा रहा है, कि ईरान इजराइल पर अटैक करने जा रहा है। लेकिन अब ईरान ने भी तैयार कर लिया है, क्योंकि ये सारा सिनेरियो जो अब जा रहा है, इजराइल जो कि चाहता है कि किसी तरीके से रूस की जंग यूक्रेन के साथ बिल्कुल खत्म हो लगी रहे। क्योंकि सारे जो सारा सिनेरियो है वो इजराइल के खिलाफ जाएगा। अगर रशिया यूक्रेन की जंग खत्म होती है तो इजराइल के लिए खतरा होगा। इस वजह से इजराइल मुकम्मल तौर पर नहीं चाहता कि ये किसी ना किसी तरीके से जंग यूक्रेन की रशिया की कम यानी खत्म हो। क्योंकि अगर जंग खत्म हो गई रूस यूक्रेन की, तो रूस मुकम्मल तौर पर ईरान को सपोर्ट करेगा। तो अब ईरान ने भी यही यानी तजर्बा सीखा है कि उन्होंने अब जो यानी अपनी दिफा की पॉलिसी है, उससे बढ़कर अटैक की पॉलिसी को यानी अमल किया जाए। और वो अब बड़े पैमाने पर नेवी ड्रिल भी कर रहे हैं। जैसे नेवी ड्रिल कर रहे हैं, तो वो इजराइल की यानी सिक्योरिटी के लिए, आप अंदाजा करें कि इजराइल की हिफाजत के लिए ब्रिटिश के जो यानी हेलीकॉप्टर हैं वो निगरानी कर रहे हैं। तो पूरी दुनिया में खलबली मची है। ईरान ने जो ये नेवल ड्रिल की है और जो एयर स्पेस बंद की है
اور یہ آخر الزمان میزائل کا تجربہ کیا ہے. آخر الزمان میزائل کا مطلب سمجھے کہ سب بس دی اینڈ یعنی ختم، اس کے بعد ختم، یعنی یہ آخری ہتھیار ہے جو ایران کے پاس. اس سے وارن کر دیا ہے ایران نے بھی پوری دنیا کو، اسرائیل کو، امریکہ کو. تو آنے والے دنوں میں حالات مڈل ایسٹ کے ایک بار پھر، کیونکہ انڈر گراؤنڈ یعنی جو انڈر میں ڈسکشن جاری ہے اس وقت، کیونکہ ایران میں جو رجیم چینج کرنا تھی اسرائیل امریکہ نے، وہ ناکام ہوئے. تو اب بڑی تعداد میں ویپن بھی اسرائیل کے پاس پہنچ چکے ہیں امریکہ کے. تو یہ ڈسکشن یعنی انڈر یہی چل رہی ہے ان کی کہ ایران پر کیسے اٹیک کرنا ہے. تو اس حوالے سے ایران نے اب باقاعدہ طور پر اپنے خطرناک میزائل آخر الزماں کا تجربہ کیا ہے. تو اس کے بعد کھلبلی بچ گئی ہے. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا بنتا ہے. لیکن جو ان کا پہلا مشن تھا کہ رجیم چینج ہو کسی طریقے سے، جو رضا حسن ریلوی ہیں ان کے جو سپورٹر ہیں بڑی تعداد میں ہیں، جو کہ کافی تعداد میں ہیں، انہوں نے وہ مکمل طور پر جو یعنی ووٹنگ ہوتی ہے وہ خامنائی کو سپورٹ بھی نہیں کرتے. تو یہی سوچ کر اسرائیل امریکہ نے اٹیک کیا تھا کہ وہ لوگ سڑکوں پر نکلیں گے تو اس کے بعد جو ہے ایران میں رجیم چینج ہوگی، خامنائی کو راستے سے ہٹا دیا جائے گا، مار دیا جائے گا. لیکن وہ ایسا کرنے میں ناکام رہے. تو تب امریکہ اور اسرائیل یعنی اس مشن میں فیل ہوئے. تو اب یہی صورتحال ہے کہ ایک بار پھر ایران پر ان کی نظریں جمی ہوئی ہیں. لیکن ایران مکمل طور پر الرٹ ہے. ایران نے جو ڈرل کیا ہے، ایران نے جو یہ ٹیسٹ کیا ہے میزائل کا آخر الزماں کا، اس سے یورپ میں، اس سے اسرائیل میں، اس سے امریکہ میں مکمل طور پر کھلبلی مچی ہوئی ہے. ایک طرف تو یہ صورتحال ہے، دوسری طرف یہ سارے جو ہیں اس وقت اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، یورپ ہو، امریکہ ہو، یوکرین میں. اور جو اس وقت صورتحال ہے کہ کسی قسم کی جو ہے پیش رفت نہیں ہوئی پوٹن کے ساتھ. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ٹرمپ پوٹن کو سپورٹ کرتے ہیں کہ وہ مکمل طور پر یعنی یورپ کو اور زیلنسکی کو ایگری کر کے ایک سائن کرواتے ہیں، ایگریمنٹ ہوتا ہے، پیس امن معاہدے پر دستخط ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. لیکن جو سینیریو ہے کہ اسرائیل بالکل نہیں چاہے گا کہ یہ جنگ ختم ہو، کیونکہ اسرائیل ایک طرف سے ایران پر اٹیک کے یعنی موڈ میں ہے. کیوں؟ وہ اس لیے کہ اسرائیل نے جیسے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے نیتن یاہو نے کہ ان کا ارادہ جو ہے وہاں غزہ فلسطین کا نام ختم اور جو مقدس مقامات ہیں اصل میں وہ ان کو گرانے کی کوشش کریں گے. اور اس صورتحال میں پھر بڑی لڑائی کی یعنی ان کو خدشہ ہے، ان کو یہ لگ رہا ہے کہ بڑی لڑائی ہو سکتی ہے. تو اس وجہ سے وہ اب جو ہے انڈیا کو بھی اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ انڈیا کی لڑائی ہے امریکہ کے ساتھ ٹریڈ کے حوالے سے، اور چائنا کی طرف وہ جا رہا ہے، رشیا کے ساتھ وہ کھڑا ہے، رشیا سے وہ تیل لے رہا ہے. تو اب انڈیا کی مکمل سپورٹ وہ چاہتا ہے اسرائیل، کیونکہ جو وہ اٹیک کریں گے مسجد اقصیٰ ہو یا دوسرے مقدس مقامات، تو اسرائیل کی یہ خواہش ہے کہ انڈیا پاکستان پر اٹیک کر دے تاکہ معاملات ان کے حق میں رہیں. دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے.